कॉकअप में पहली मर्तबा ये वाली चीज आपके प्रोग्राम में शेयर कर रही हूँ. एवरीवन वांट्स टू नो ना कि नेक्स्ट वजीर आजम कौन होगा. मैं जब भी एनर्जी में ट्यून इन करती हूँ तो जो विजन आता है ना, आसपास सारे लोग पावर में और जो वजीर आजम की सीट है ना वो खाली नजर आती है मुझे. एनर्जीज क्या बता रही हैं बेसिकली कि इमरान खान साहब कहीं कोई किसी केस में नाअहल तो नहीं हो सकते? देखिए, अभी तक तो जो एनर्जीज चल रही हैं वो फेवर कर रही हैं खान साहब को. तो जब भी मुहर्रम आना शुरू होता है तो एनर्जीज डेंस होनी शुरू हो जाती हैं, कोई नेचुरल कैलामिटीज आनी शुरू हो जाती हैं. 18 जुलाई 2023 को 18 साल का एक कार्मिक साइकिल एंड हो रहा है. ठीक है. और एक न्यू बिगिनिंग हो रही है 19 से ऑनवर्ड्स. इमरान खान साहब की तरफ वो उनके पहले ये 18 जुलाई तक तो बहुत डिफिकल्ट टाइम था. अब जब अल्लाह कुछ करना चाहता है तो ऐसे अल्लाह ने तो कुन कहना है और चीजें हो जाती हैं. गिरफ्तारी हो सकती है जुलाई में? बिल्कुल हो सकती है. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं कोकब नियाजी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल. आज हमारे साथ मौजूद हैं राहीला अहमद, जो कि साइकिक रीडर हैं, रिकी मास्टर हैं और न्यूमरोलॉजिस्ट हैं. अस्सलाम वालेकुम मैडम, कैसी हैं आप? वालेकुम सलाम कोकब, आप कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, थैंक यू मैडम. मुल्क की जो सियासी सूरत हाल है इस पे मैं गुफ्तगू करता होता हूँ यूजली. तो मैं आज जानना चाह रहा हूँ कि जो तोशा खाना केस और भी दीगर केसेस हैं, दहशत गर्दी के मुकदमात हैं, आपको क्या लगता है एनर्जीज क्या बता रही हैं बेसिकली कि इमरान खान साहब कहीं कोई किसी केस में नाअहल तो नहीं हो सकते? देखिए, अभी तक तो जो एनर्जीज चल रही हैं वो फेवर कर रही हैं खान साहब को. और अभी तक मुझे नाअहली कहीं होती नजर नहीं आ रही. फ्रस्ट्रेशन है, एंजाइटी है, टेंशन है, स्ट्रेस है, प्रेशर बिल्ड होता फील हो रहा है. और इस तरह से अगर मैं जैसे साइकिकली मैं इसमें ट्यून हूँ तो जो इमेज आता है ना वो ये है कि एक इंसान सेंटर में और राइट लेफ्ट सेंटर उसके ऊपर फायरिंग हो रही है. तो नॉर्मली अगर देखें तो यही चल रहा है उनके साथ और प्रेशर बिल्ड हो रहा है. और इस तरह से ऐसे लग रहा है जैसे आप प्रेशर से उनको धक्के पड़ रहे हैं हर तरफ से. लेकिन वो अपनी जगह पे ये भी है कि वो बिल्कुल रॉक सॉलिड खड़े हैं अपनी जगह पे. निकल आएंगे वो इन मुश्किलात से? वैसे आपको जो केसेस हैं और इनके जो वो निकल आएंगे. अच्छा, मुझे ये बताएं, जुलाई का महीना जो है ये कैसा देख रही हैं आप इमरान खान साहब के लिए? मुश्किलात बहुत ज्यादा हैं. मुश्किलात मैं अपने दूसरे व्लॉग्स में भी बताती रही हूँ कि जुलाई के जो पहले 2 वीक्स हैं, ठीक है, 2.5 हफ्ते आप अप्रोक्सीमेटली कह लें. और अभी कल ही 2 दिन पहले मुझे ख्याल आया कि अभी तो मुहर्रम स्टार्ट होने वाला है. बिल्कुल. और अगर आप देखें कॉकब की जब भी, क्योंकि मैं एक एनर्जी रीडर हूँ, मैं एनर्जीज में ट्यून इन करती हूँ, तो जब भी मुहर्रम आना शुरू होता है तो एनर्जीज डेंस होनी शुरू हो जाती हैं, कोई नेचुरल कैलामिटीज आनी शुरू हो जाती हैं, बहुत डिफरेंट लेवल्स पे इमोशंस बहुत हाइटन हो जाते हैं. आपने कभी ये नोटिस किया है मुहर्रम से पहले? नहीं, वैसे मैंने आप जरूर कीजिएगा. तो जो लोग जरा से भी सेंसिटिव है एनर्जी से, उनको समझ आएगी कि मैं क्या बात कर रही हूँ, कि काफी डेंस होनी शुरू हो जाती है एनर्जी. 18 को ये सबके लिए, मेरे लिए भी सरप्राइजिंग था कि जब आप एनर्जीज को वर्ल्ड इवेंट्स के साथ कनेक्ट करते हैं ना तो फिर आपको समझ आता है कि कितनी बड़ी साइंस अल्लाह ने रखी है और कितनी डिफरेंट तरह की साइंसेस हैं, वो सब कंबाइन होकर एक ही चीज बन जाती हैं. अब ये बात मैं क्यों कर रही हूँ, क्योंकि 18 जुलाई 2023 को 18 साल का एक कार्मिक साइकिल एंड हो रहा है. ठीक है. और एक न्यू बिगिनिंग हो रही है 19 से ऑनवर्ड्स. तो आप देखिए कि मुहर्रम इस्लाम के पर्सपेक्टिव से हमारा तो एक नया साल स्टार्ट होता है और न्यू बिगिनिंग्स हमारी तो मुहर्रम के टाइम से होती हैं जी. और हमारी प्रैक्टिसेस में ये भी है कि मुहर्रम की पहली मुहर्रम के शाम को हम कुछ नवाफिल होते हैं जो मगरिब की नमाज के बाद होते हैं, हम सबको पता होगा इसका. तो वो इसी चीज के लिए होता है कि अगला पूरा साल सलामती में रहे, खैरो आफियत से गुजरे. तो वो मैं आपके प्रोग्राम की तवज्जुह से लोगों को दोबारा से, इट्स जस्ट अ रिमाइंडर, आप मुझे बता दें, मैं किसी को बता दूं, तो हमें एक दूसरे को रिमाइंड कराते रहना चाहिए कि वो बहुत इम्पोर्टेंट नफल होते हैं और वो बहुत इम्पोर्टेंट टाइम होता है मुहर्रम की पहली मुहर्रम की शाब और उससे पहले इबादत का. तो उससे बलाएं टलती हैं. अब आते हैं दोबारा इमरान खान साहब की तरफ. वो उनकी पहले ये 18 जुलाई तक तो बहुत डिफिकल्ट टाइम था, हर तरफ से मुश्किलात आनी है. और मैं ये भी कहती रही हूँ कि उनका एक, हमेशा जब मैं टेरोस करती हूँ वो उसमें एक डेथ का कार्ड आता है. ठीक है. अब इट कुड बी द डेथ ऑफ, बायोलॉजिकल डेथ भी हो सकती है, फिजिकल डेथ भी हो सकती है, मेंटल, इमोशनल, स्पिरिचुअल, करियर की डेथ भी हो सकती है.
تو اس کا کوئی بھی مطلب ہے, اور اس کے بعد ایک نیو ری برتھ ہوتا ہے. یہ جو میں اتنے وثوق سے کہتی ہوں, ان کے چارٹس دیکھ کے, ان کی انرجیز دیکھ کے, ان کے نمبرز دیکھ کے, اکثر لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ حالات تو اتنے خراب ہے, یہ کیسے پاسبل ہے؟ کیسے پاسبل ہے ہم میں سے کوئی نہیں بتا سکتا, کیونکہ یہ اللہ کی کرنی ہے. اور اب جب اللہ کچھ کرنا چاہتا ہے تو ایسے, اللہ نے تو کن کہنا ہے اور چیزیں ہو جاتی ہیں. اور نیورولوجیکلی سائنس جو بتا رہی ہے وہ یہ بتا رہی ہے کہ آگے ان کے آنے والا وقت اچھا ہے. اب جیسے اگست ان کا 3 پرسنل منتھ بن رہا ہے, اب اس میں ان کو سکسیسز تو ملیں گی لیکن کانفلکٹس بھی ارائز ہوتے جائیں گے. لیکن وہ مجھے لگ رہا ہے اگست سے جیسے اسٹرانگ ہوتے جا رہے ہیں, جیسے اگست میں مجھے لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی بھی دوبارہ ہمیں ابھرتی ہوئی فیل ہو سکتی ہے. مجھے یہ بتائیں, نااہلی کی بات ہو گئی, مشکلات کی بات ہو گئی, ایک مشکل ان کی گرفتاری کی بھی ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ گرفتاری ہو سکتی ہے جولائی میں؟ بالکل ہو سکتی ہے, اور لیکن اگر ہوئی بھی تو اٹ ول بی اے ویری شارٹ لیوڈ ون. میں اب تک یہ کہتی آئی ہوں گرفتار نہیں ہوں گے, اور ابھی لاسٹ بھی جو تھا ان کا تو اس دن بھی کیلکولیشنز بتائی تھی نہیں ہوں گے. لیکن جیسے کہ میں کہہ رہی ہوں کہ جولائی مشکلات کا ٹائم ہے ان کے لیے, تو اس میں ہو سکتا ہے کہ گرفتاری ہو جائے, بٹ اٹ ول بی اے کلوز شاٹ, تھوڑی دیر کے لیے ہوگی اور پھر وہ نکل آئیں گے. اگلا وزیر اعظم کس پارٹی کا ہو سکتا ہے؟ منظور وسان صاحب ہیں, سندھ کے وزیر بھی رہے ہیں پہلے. ہاں, وہ ان کو بھی نا خواب آتے ہیں, وہ بڑی پیشن گوئیاں کرتے ہیں. ہاں, وہ کہہ رہے ہیں کہ اگلا جو وزیر اعظم ہے نا وہ پیپلز پارٹی یا نون لیگ سے ہوگا. آپ کو کیا لگتا ہے کہ ویسے انرجیز میں اگر آپ جائیں اور مجھے بتا سکیں کہ اگلا وزیر اعظم کہاں سے, کس صوبے سے, کس پارٹی سے ہو سکتا ہے؟ یہ کوکب میں پہلی مرتبہ یہ والی چیز آپ کے پروگرام میں شیئر کر رہی ہوں. ٹی وی کے اوپر بھی بہت لوگ کوشچنس کرتے رہے ہیں اس سے, اور کافی سارے بلاگس بھی ہوئے ہیں, ویلاگس ہوئے ہیں, اور اس میں سب یہی ایوری ون وانٹس ٹو نو نا کہ نیکسٹ وزیر اعظم کون ہوگا. میں جب بھی انرجی میں ٹیون ان کرتی ہوں تو جو ویژن آتا ہے نا, آس پاس سارے لوگ پاور میں, اور جو وزیر اعظم کی سیٹ ہے نا وہ خالی نظر آتی ہے مجھے, خالی نظر آتی ہے. نہیں, وہ ابھی تو خالی ہو ہی جانی ہے الیکشن آگے. اچھا, الیکشنز کے آگے. اب وہ خالی کیوں نظر آتی ہے, اس کا مطلب کیا کہ ادھر بہت بلیک انرجی ہے, تو بہت چانسز ہیں کہ کوئی نون انسان نہ ہو. اور اگر ہم 2+2 4 کریں تو مجھے کافی, میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ عمران خان ان ساری چیزوں میں سے نکل آئے تو وہ پرائم منسٹر بننے سے ان کو کوئی نہیں روک سکتا. ہی ول ایدر بی دا پرائم منسٹر ہمسیلف اور ہی ول بی دا پاور بیہائنڈ دا پرائم منسٹر. تو یہ بھی پاسبلٹی ہے کہ اگر وہ گرفتار ہوتے ہیں تو پارٹی تو ان کی پھر بھی آئے گی, پارٹی نااہل ہوتی نہیں لگ رہی, پارٹی کانٹیسٹ کرے گی. میں اس کے ساتھ جی ریلیٹ کر لیتا ہوں. جو استحکام پاکستان پارٹی بنی ہے اس کے اون چودھری صاحب بھی عدالت میں گئے ہوئے ہیں, الیکشن کمیشن میں بھی درخواست دے رہے ہیں. وہ چاہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی پر پابندی لگ جائے. ایسا نہیں ہوگا, مجھے ہوتا نہیں لگ رہا. اچھا, تو پارٹی کنٹیسٹ کرے گی, اور ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب اپنے کسی اور کو جو نون نہ ہو, اور جو ہمیشہ سے جن کی لیگیسی چلتی آ رہی ہے وزیر اعظم کی, یہ تمہاری ہم نے تو یہی دیکھا ہے. تو ہو سکتا ہے, بہت چانسز ہیں کہ ہمیں ایک نیا چہرہ دیکھنے کو ملے.